अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सियासत डॉट पी के देख रहे हैं। सोहराब बरकत आपसे मुखातिब है और इस वक्त पाकिस्तान में एक और वीडियो लीक हुई है और उसके बाद एक और 50 मिनट की प्रेस कॉन्फ्रेंस। मरियम नवाज शरीफ उनकी एक तरफ पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खकान अब्बासी बैठे हैं, दूसरी तरफ एहसन इकबाल साहब बैठे हैं और बड़ी डिटेल में बात हुई है। और एक बार फिर जो टारगेट किया गया है, जो फोकस किया जा रहा है पाकिस्तान के साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान साकिब निसार साहब को किया जा रहा है और उनके बारे में एक एफिडेविट आता है और उसके बाद एक वीडियो लीक आती है और वीडियो के बाद एक बड़ी दिलचस्प प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है। इस पर बात करने के लिए आप प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट हैं, इस वक्त अमेरिका में मौजूद हैं, इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट हैं, इन सारे मामलात और पाकिस्तान पॉलिटिक्स और खासकर मुस्लिम लीग नवाज की तारीख से बखूबी वाकिफ हैं। नासिर कयूम खान साहब हमारे साथ अमेरिका से मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम नासिर साहब। जी वालेकुम। हाउ आर यू सर? ठीक ठाक हैं, खुश हैं? फाइन सर, बस जी देख रहे हैं आपके मुल्क में पॉलिटिक्स हो रही है। जी बहुत ज्यादा पॉलिटिक्स हो रही है और बहुत सारे लोग समझने की कोशिश नहीं करते कि अमेरिका किस किस्म का मुल्क है और यहाँ पे रूल्स एंड रेगुलेशन क्या है। मैं सबसे पहले तो चलिए आप ही आगाज करें। आपके जहन में कोई क्वेश्चन हो तो सर प्लीज पूछिएगा। फौरी तौर पर आते हैं जब वो वीडियो लीक की जाती है और एक अमेरिका में ही बैठे एक साफी वो वीडियो बुनियादी तौर पर मंजरियाम पर लेकर ऑडियो मंजरियाम पर लेकर आते हैं। साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान साकिब निसार साहब की आवाज उसमें सुनाई दे रही है। आपका पहला रिएक्शन क्या था? सर वो फोरेंसिक रिपोर्ट पहले मुझे बताइए कि वो कहाँ पे है। Where is that forensic report? My question to everybody, to पाकिस्तानी मीडिया, जितने भी लोग हैं, मुझे बताइए आपने फोरेंसिक रिपोर्ट देखी है सर? सर ये मैंने तो नहीं देखी, लेकिन अहमद नूरानी साहब ने जो कुछ एक पेजेस वहां पर ट्वीट किए हैं मुख्तसर दिखाई जा रही है। वो चार लाइनें हैं, वो चार लाइनें हैं। वो मैं भी लिख के अभी किसी चीज पे डाल सकता हूँ ऊपर एक ग्राफिक बना के कि किसी का टेप है। देखिए आज जैसे आपने बताया कि मरियम नवाज ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, मैं बड़ा रिस्पेक्टफुली जितने भी आपके ऑडियंस हैं उनसे मैं बात करूंगा कि आप इससे पहले कि ट्रोलिंग शुरू कर दें, जो मैं बात करूं उसको आप उसके ऊपर जो है वो अपने पहले भी इस तरह की कमेंट्स आए कि जी आप लोग शायद यूथी हैं और पता नहीं क्या है और पता नहीं क्या है। मैं सर लोगों को अपने क्रेडेंशियल्स के बारे में पहले बताना चाहता हूँ कि मैं अमेरिका जब आया 2011 में तो मैं न्यूज़ 1 इस्लामाबाद का ब्यूरो चीफ था। जी मेरे क्रेडेंशियल्स जो हैं वो अगर आपने देख लिए तो अगर मेरे फेसबुक पे चल जाए तो आपको वहां पे मिल जाएंगे और मैंने हमेशा इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म की है। तो जब ये ऑडियो आई थी तो उसी वक्त उस टाइमलाइन के ऊपर आप जाएं, मैंने उस वक्त भी आपको अपने नाज़रीन को बताया था, अपने जितने भी लोग हैं उनको बताया था कि ये चीज इसमें बड़े शकूक व शुबहात नजर आ रहे हैं। देखिए और वो सामने चीजें आ गई। पहली बात तो ये कि अभी तक नूरानी साहब जो है, अहमद नूरानी साहब जो ये फैक्ट फोकस नाम की जो वेबसाइट चला रहे हैं, उन्होंने अभी तक जो फोरेंसिक रिपोर्ट है वो जारी नहीं की। और जो कंपनी है वो चीख के कह रही है कि अगर वो इजाजत देंगे तो हम जारी कर देंगे। अभी देखिए एक आपके नाज़रीन के लिए कि अगर कोई फोरेंसिक आप किसी का करवाते हैं, किसी ऑडियो या वीडियो का अमेरिका में, तो उसके लिए आपको उस साहब का नाम देना पड़ता है जिसकी ऑडियो आप फोरेंसिक रिपोर्ट जो है वो बनवा रहे हैं। उनका आपको वजह बतानी पड़ती है कि आप क्यों करवा रहे हैं। आपको अपना नाम, आपको अपना पूरा एड्रेस, कंपनी का एड्रेस, जैसे फैक्ट फोकस या फोकस जो भी उनकी कंपनी है अहमद नूरानी साहब की, वो बतानी पड़ती है। और वो चंद पेजेस होते हैं जिसमें एनालाइज किया जाता है वीडियो को और ऑडियो को। इन दिस केस ऑडियो को या जो भी वीडियो होती है उसको एनालाइज किया जाता है, उसके ऊपर पूरी एक टेक्निकल रिपोर्ट दी जाती है। उसके बाद जो साइनिंग अथॉरिटी होती है वो उसको साइन करती है। वो 4-5-6 पेजेस के एक वो डॉक्यूमेंट होता है। ऐसे नहीं होता कि आप उसमें 4 लाइनें लिख के किसी को दे दे, उसमें ना साइन हो ना कुछ हो। वो किस जगह पे एडमिसिबल है, ठीक है जी, पहली बात। सर एडमिसिबल तो नहीं है। आप आई जस्ट हैव टू इंटरजेक्ट हियर। मुझे ये बताएं कि गालिबन आपने ही ब्रेकिंग न्यूज दी है और ये बताया गया कि गैरेज डिस्कवरी ने ये कहा कि हम आवाज को तो रिकॉग्नाइज कर रहे हैं, लेकिन जो दो लोगों की कन्वर्सेशन है, ये जो टुकड़े जोड़े गए हैं, उनसे उनका कोई ताल्लुक नहीं। ये देखिए यही तो पॉइंट है जी। अहमद नूरानी साहब ने ये तासुर देने की कोशिश की कि दो लोग आपस में बात कर रहे हैं, जैसे टेलीफोन कॉल चल रही है। जी, आपने भी सुनी होगी ऑडियो, ठीक है ना सर? हाँ। जैसे वो तो आप उसका तो बेड़ा गर्क हो गया ऑडियो टेप पे, क्योंकि वो बेसिकली तो एक तकरीरों के कुछ हिस्से जुड़े हुए थे। आज जैसे मरियम बीबी ने कहा कि अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि देखिए आधी अगर वो उसमें सच है तो आधा झूठ भी, तो आधा झूठ है तो आधा सच भी तो है। यानी उन्होंने खुद मान ली कि इसके अंदर देखिए कंटेमिनेटेड ये ऑडियो है। आप ये समझने की कोशिश करें, ये इट इज अ कंटेमिनेटेड ऑडियो। आपका सवाल क्या था? सॉरी मैं भूल गया पहले। मैं आपसे पूछना चाह रहा था कि आपने एक इंटरव्यू में कहा है कि गैरेज डिस्कवरी से एक साथी की बात हुई है, राइट?
जी, उनकी साफ़ी की बात हुई, मेरी भी बात हुई है उनसे, लेकिन उन्होंने चूँकि वो नो कमेंट्स करके क्योंकि बहुत ज़्यादा कॉलें, बहुत ज़्यादा रश था कॉल्स का, तो वो 500 से ऑब्वियसली ज्यादा एक तो वो कंपनी लिख है। रहे हैं। नहीं, 5 से ज़्यादा बहुत ज़्यादा हो चुकी हैं, अब तो ख़ैर अब मैं यहाँ पे बैठा हूँ, मुझे पता है, मैं उनके साथ कॉन्टैक्ट में भी हूँ, हम्म, तो वो बहुत ज़्यादा हो चुकी हैं। तो देखिए, जब एक कंपनी को आप इस तरह करते हो, तो यहाँ पे कॉन्फिडेंशियल एक लॉज़ भी होते हैं कि आप अब अगर किसी के बारे में कोई बात इस तरह कोई कंपनी उनके जब तक अहमद नूरानी उनके क्लाइंट हैं, वो जब तक उनको नहीं कहेंगे, या अहमद नूरानी साहब खुद उस फोरेंसिक रिपोर्ट को सामने लेके नहीं आएंगे, तो सर वो इस चीज़ को कभी भी लोगों के सामने लेके नहीं आएंगे। उन्होंने लेकिन एक बात की जो बड़ी इंपॉर्टेंट है, ये कालों का जब तांता बंधा, उससे पहले हमारे एक दोस्त हैं, उनका मैं नाम नहीं लेता, लेकिन मेरे पास उनकी राइटिंग में हर चीज मौजूद है, ये मेरे पास ईमेल्स मौजूद हैं, ठीक अगर है। आप कहेंगे तो मैं उसका आपको लिंक भी भिजवा दूंगा। उन्होंने ये कहा, हाँ। गैरेट कंपनी ने, कि देखिए, हमें जो ऑडियो प्रोवाइड की गई है, उसके अंदर हमें सिर्फ ये रिक्वेस्ट की गई थी कि साकिब निसार साहब, इसमें जस्टिस साकिब निसार साहब की हमें एक ऑडियो और प्रोवाइड की गई, और ये एक ऑडियो प्रोवाइड की गई। हमें ये कहा गया कि हमें ये बताइए कि इनकी आवाज है कि नहीं है, तो हमने उनको बताया कि ये आवाज है। हम्म। हमने किसी टेलीफोन कन्वर्सेशन को या किसी सेकंड आदमी को, जैसे कि उस हम्म। ऑडियो में नूरानी साहब ने अपनी वेबसाइट पे रखा, हमने उसको कोई फोरेंसिक उसकी रिपोर्ट नहीं की, और ना ही उसका एनालिसिस किया, और ना ही हमसे कोई ऐसी रिक्वेस्ट की है। तो मैं ये क्वेश्चन करता हूँ अहमद नूरानी साहब से, और ये सारे मीडिया से और पाकिस्तान में जितने लोग इसके ऊपर बातें कर रहे हैं, मैं ये पूछ रहा हूँ कि अगर वो टेलीफोन कॉल को अगर वो बनाया गया, उसको अहमद नूरानी साहब ने कॉल की सूरत दी गई, ऑडियो हम्म। ऑडियो जो लीक है उसको, तो सर फिर जैसे साकिब निसार की आवाज का, तो मैं भी किसी जगह से उनकी 1000 तकरीरें पकड़ के, उनकी कोई भी चीज वो डाल के, तो मैं उनसे पूछ सकता हूँ कि उनकी आवाज है कि नहीं है। बेसिकली जो मोटिव होना चाहिए था अहमद नूरानी साहब का इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म जर्नलिस्ट, वो ये होना चाहिए था कि इज दिस अ टेलीफोन कन्वर्सेशन, एंड द गाय हु इज इन द कन्वर्सेशन, जो बात कर रहा है, जस्टिस जैसे तासुब देने की कोशिश की कि जस्टिस साकिब हम्म। निसार किसी शख्स से बात कर रहे हो, बात सुन रहा है, ये सही है कि नहीं है। दिस इज कॉल्ड फोरेंसिक, वो हुआ ही नहीं इसके अंदर सर। और ये यस। सबसे बड़ी बेईमानी है कि वो चीज के अंदर। और दूसरी बात है कि फोरेंसिक रिपोर्ट जारी नहीं की जा रही। उमर चीमा साहब लगे हुए हैं, अफसार आलम साहब लगे हुए हैं, अंसार अब्बाई साहब लगे हुए हैं नासिर साहब, कि एक जी और बात ये है। बताइएगा, आप अगर जी इसी जी चीज को सामने रखते हुए देखें तो फिर इससे तो ये भी साबित नहीं होता कि ये जो ऑडियो लीक की गई है इसी का फॉरेंसिक हुआ है। ये भी फिर साबित तो नहीं होता ना। हो सकता है कोई और देखिए, वीडियो हो, कोई और ऑडियो हो, और उसके बाद ये एग्जैक्टली रिपोर्ट जारी मैं कर तो दी गई। मैं तो यही बात हम्म। करने की कोशिश कर रहा हूँ, आपके नाज़रीन को तक ये बात पहुंचाने की कोशिश कर रहा हूँ कि देखिए, अगर मैं और इस वक्त आप बात करें, मैंने पहले भी एक वीडियो में आदिल वजायद साहब के साथ ही बात हाँ। की है कि अगर मैं और आप ये वीडियो बना रहे हैं इस वक्त, ये एक मेरी और आपकी कन्वर्सेशन चल रही है, अगर आप इसके अंदर पैच डालेंगे हम्म। और फिर इस वीडियो की एक और वीडियो बनाएंगे आप किसी हम्म। और इक्विपमेंट से, और हम्म। वो इक्विपमेंट की जो सीडी होगी, उस इक्विपमेंट से निकली हुई सीडी होगी, वो हम्म। ले जाके आप जब उसको गैरेट डिस्कवरी को देंगे, तो सर वो तो उसको ऑथेंटिकेट कर देगा, क्योंकि आपने तो उस जो मेरी और आपकी कन्वर्सेशन को कंटेमिनेट करने के बाद, जो उसके अंदर चेपियां लगाने के बाद, हम्म। अगर आपने वो एक नई उसके ऊपर सीडी बना ली है, और हम्म। अगर वो आप जाके देखेंगे तो उसकी तो एडिटिंग नहीं हुई हुई, वाकई नहीं हुई हुई उसकी एडिटिंग, ठीक है। और उसको तो आप ठीक है। यस। ऑथेंटिकेट कर देंगे। लेकिन हाँ। अभी भी देखिए, लॉ ऑफ द लैंड अमेरिका में, जब भी आप कोई फोरेंसिक रिपोर्ट करते हैं और उसके ऊपर कोई क्लेम करते हैं, आपको फोरेंसिक रिपोर्ट पूरी की पूरी पेश करनी पड़ती है। दूसरी बात ये कि ये जो साहब हैं अहमद नूरानी साहब, ये यहाँ पे एक स्टूडेंट है, ठीक है। अमेरिका के खर्चे पे हम्म। यहाँ पे पढ़ रहे हैं, हम्म। और अभी इनकी एक स्कॉलरशिप खत्म हुई है, तो दूसरी स्कॉलरशिप इनकी शुरू होगी। पहले वॉशिंगटन में थी, आजकल न्यूयॉर्क स्टेट में इनकी हम्म। स्कॉलरशिप। हम्म। यहाँ पे सर गुजारा करना बड़ा मुश्किल हो रहा है आजकल, प्राइसेस बड़ी हाई है, पूरी दुनिया में इन्फ्लेशन है। इनके पास सर ये हजारों डॉलर कहाँ से आ रहे हैं सर, ये मुझे बताइए। ये ये तो सर एक कहते हैं कि बहुत। जी अभी सर ये तो। नहीं, सुनिए जी जी। सुनिए, अभी उन्होंने हम्म। क्लेम किया है, और मरियम बीबी ने आज उसके बारे बारे बाकायदा उनका नाम लिया है जी, कि आजकल वो बड़े गरीब हुए हैं, और हम्म। उन्होंने एक चैलेंज किया है कि किसी टीवी चैनल को कि जी, मैं सर बैठा हूँ यहाँ पे, मैं बैठा हूँ तो मेरे पास भी थोड़े बहुत पैसे होंगे, मैं नूरानी साहब को चैलेंज कर रहा हूँ कि मैं तो अमेरिका में बैठ के, छोड़े लंदन को, मैं अमेरिका में बैठ के आपको चैलेंज कर रहा हूँ सर, आप मुझ पे केस कर दें। सर ये यहाँ तो दो सर ढाई बड़े साल तो सख्त किस्म के। अदालतें पाकिस्तान में चीखती रही है मियां नवाज शरीफ साहब से कि वे एवन फील्ड फ्लैट्स आपने कहां से खरीदे, वो रसीद लेकर आए, अहमद दुरानी साहब किधर से देंगे। मरियम साहबा जो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही थी, उन्होंने एक चीज पर बहुत ज्यादा स्ट्रेस किया, और वो ये था कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान साकिब निसार साहब जो हैं, वो खुद जाए अमेरिका। अमेरिका में जाकर वहां पर अमेरिका की अदालतों में जाकर इस चीज को पेश करके उसका फॉरेंसिक करवाएं, फॉरेंसिक ऑडिट करवाएं। अब प्रेस कॉन्फ्रेंस सर का ये जो ज्यादा हिस्सा था, मैं नोट कर रहा था, वो इस चीज पर जोर दिया गया कि जो नैरेटिव्स मुस्लिम लीग नवाज बनाती है, उन नैरेटिव्स को सामने रखकर उन्होंने जुडिशरी को टारगेट किया है। क्या मैसेज दे रहे हैं?
دیکھیے سر اب یہ پہلے بھی نورانی صاحب ایک خبر چلا چکے ہیں، اس کے بعد انہوں نے معافی مانگی تھی، ان کے ادارے نے معافی جے مانگی آئی تھی، ٹی آپ کے کو حوالے یاد سے، بھی جی ہوگا، جی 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 جے جی آئی ٹی کے حوالے سے، ٹھیک ہے جی سر. اب سر کون آئے گا امریکہ میں، کون یہاں کے سسٹمز کے ساتھ آ کے لڑے گا؟ آپ یہاں پہ بیٹھے ہوئے، سر آپ کو پتا ہے کہ پاکستان میں کچھ نہیں بن رہا عدالتی نظام میں، جو کچھ ہو رہی چیزیں. اور مجھے بتائیے کہ بی بی جو ہے وہ پچھلے 3 سال سے یہ چیزیں کیوں نہیں پیش کر دیتی اپنے اگر وہ ضمانت چاہتی کورٹ ہے یا میں اپنے نہیں پیش کیسز کے کر رہی. فیصلے چاہتی ہے ہاں جی. تو کورٹ میں کیوں نہیں پیش کر دیتی سر وہ؟ ہوں اگر وہ پیش کریں گی تو کورٹ ڈیفینیٹلی جو ہے وہ آپ کو بلائیں گی، نثار صاحب کو بھی بلا سکتی ہے، کسی اور کو بھی بلا سکتی ہے، جو بھی اس میں انوالو ان کو بلا سکتی ہے. تو وہ ان ساری چیزوں کو کیوں نہیں عدالتی سسٹم کیسے بنا رہی ہے، اس سے بیٹھ کے ایک تقریر کر دیتی ہیں. اور اس کے بعد ہوں اب میں آپ کو ایک چیز میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ جو اچھا ہوں ایک منٹ میں ایک پوائنٹ ہے، میں ذرا اس کو ریز کرنا چاہ رہا تھا کہ جی جی پلیز. اچھا وہ جیسے میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ دیکھیے اب وہ بات کر رہی ہیں آج ان کی جس پریس کانفرنس کی بی بی کی مریم کی. آپ مجھے ایک بات بتائیے سر، جب آپ مان رہی ہیں کہ ایک حصہ غلط ہے یا مشکوک ہے سر، تو دوسرے حصے کے اوپر دیکھیے آڈیو کی جو آڈیو جو دی گئی ہے احمد نورانی صاحب کی طرف سے، وہ پٹ چکی ہے. مریم بی بی کو اتنا وقت ضائع نہیں کرنا چاہیے تھا. جیسے آپ نے بتایا کہ ایک طرف انہوں نے پرائم منسٹر کو بٹھایا ہوا تھا، دوسری طرف انہوں نے کسی اور صاحب کو بٹھایا ہوا تھا. احسن تو ان اقبال کو صاحب کو اس چیز کے بٹھایا. اوپر احسن اقبال صاحب کو، پروفیسر یا صاحب کو بٹھایا تھا. ان کو اس چیز کے اوپر وقت ضائع نہیں کرنا چاہیے کہ جب ایک لیکن ایک چیز کو آپ سوال ہے خود ہی ناصر صاحب، مشکوک. بڑی جی انٹرسٹنگ بتائیے. چیز ہے جس آپ نے مریم نواز کے جس حصے کی بات کی ہے، جس میں وہ کہہ رہی ہیں کہ ایک حصہ چلیں پٹ چکا ہے، اس کو سامان ایکسپوز کر دیا ہے. دوسرے حصے کی وہ بات کر رہی ہیں جس میں یہ سنا جا رہا ہے کہ انفارچونیٹلی ہمارے پاس ججمنٹ ادارے دیتے ہیں اور میاں صاحب کو سزا دینی تھی اور ان کی بچی کو بھی سزا دینی تھی، اور دوسری طرف سے بندہ پوچھتا ہے کہ ان کی سزا نہیں بن رہی تھی. خیر یہ وہ ساری چیز ہے. آپ اگر ایک حصہ جس کو مختلف تقاریر سے تو اٹھایا گیا ہے وہ چیز واضح ہو گئی ہے، دوسرا حصہ اس کی کوئی ویڈیو ابھی تک نظر نہیں آ رہی کہ ثاقب نثار صاحب نے کہیں پر اس کے حوالے سے بات کی، اس پر آپ کیا کہیں گے؟ سر دیکھیے جوڑا گیا ہوا ہے. جی اور یہ بھی چیزیں میں آپ کو بتا دوں کہ وقت کے ساتھ ساتھ آپ یہ دیکھیے ابھی کوئی زیادہ ٹائم گزرا نہیں اس آڈیو کو آئے ہوئے، ابھی 48 آور شاید گزرے ٹوٹلی جب تک یہ جب سے پاکستانیوں سے پتہ چلا. ابھی بہت سارے ان کی تقریریں، ابھی بہت سارے ان کے ویڈیو کلپس ہوں گے، ابھی بہت ساری ایسی چیز ہوں گی جن کے اوپر یہ بھی چیزیں ثابت ہو سکتی ہیں کہ وہ اگر یہ لفظ یوز کر رہے ہیں تو آئدر ان لفظ کو کاٹا گیا ہے یا نہیں کاٹا گیا. جو بات کر رہے ہیں کہ سزا دینی ہے، یا مریم بی بی کا ذکر کر رہے ہیں، یا میاں نواز شریف صاحب کا ذکر کر رہے ہیں، یا اپنے دوستوں کا ذکر کر. دوستوں کا ذکر تو آپ نے دیکھا وہ اسپیچ میں وہ ان کی وہ باتیں ہوئی نہیں تھی، وہ اس کو وہ تو آپ کے سامنے آ گئی. تو سر بیسیکلی میرا مقصد یہ نہیں ہے کہ میں یہاں پہ کچھ جیسے ثاقب نثار صاحب کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے بیٹھا ہوں. میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ سر یہ جو آڈیو ہے نا، جس کے اوپر ہم ساری دنیا اور ہماری پورا جسٹس سسٹم ہل چکا ہے یہاں پہ پاکستان میں، اس کے اندر سر کچھ بھی نہیں ہے. اگر اور اس کمپنی کو اچھی بلی پرابلمز پڑ جائیں گی. یہ جو ڈسکوری ہے نا، یہ جو جب یہ اگر اپنی چیز اگر ان کو اجازت دیتے ہیں، میں نورانی صاحب کو میں بھی یہاں سے ریکویسٹ کروں گا نورانی صاحب کو کہ سر آپ اگر خود نہیں کرتے تو کم از کم اس کمپنی کو جو ہے نا، ہم ان سے بات کر لیں گے، ہم ان سے رابطے میں. آپ اس کمپنی کو اجازت دے دیں گے جی، اگر آپ اتنے ہی سچے ہیں تو آپ اس کمپنی کو اجازت دے دیں گے جی، وہ جو اپنا جو ٹرانسکرپٹ ہے پوری جو اس کا آڈیو فورینسک کا رپورٹ کا جو ٹرانسکرپٹ ہے وہ فراہم کر دے. دودھ کا دودھ سر پانی کا یہ پانی ہو اگر جائے گا سر. پاکستان گورنمنٹ اس چیز کو پرسیو کرے اور ان سے ریکویسٹ کرے کہ اس کا سارا نہیں کر ٹرانسکرپٹ سکتی پرووائڈ. سر، نہیں کر سکتی سر. نہیں. بہت ہاں سر نہیں کر سکتے. یہاں کے لاز بڑے. دیکھیے میں آپ کو ایک بات بتاؤں، دیکھیے آپ کیا کریں گے یہاں پہ؟ ثاقب نثار صاحب یہاں پہ آئیں گے، یہاں پہ لائر کریں گے، وہ کیا کہیں گے یہاں پہ آ نہیں، وہ کے؟ تو منع کر چکے ہیں. ایک ثاقب نثار صاحب تو منع کر چکے ہیں کہ جناب میرا اس دیکھیے سے نا کوئی تعلق اس نہیں. کو دیکھیے ایک چیز غلط ثابت ہو چکی ہے ہوں اور ثابت ہو رہی ہے. اگر کوئی چھوٹا موٹا کوئی بیچ میں کوئی چیز رہ گئی، شک رہ گئی، وہ بھی ختم ہو سکتا ہے. آپ مجھے بتائیے کہ سر وہ مجھے بتائیے کہ ایک چیز غلط چیز کے اوپر ایک چیز جس کا کوئی وجود نہیں ہے، جو غلط ثابت ہو چکی ہے، جو ہم ثابت کر رہے ہیں یہاں پہ بیٹھ کے. کتنے لوگوں کو ہم نے بتایا یہاں پہ آن لائن بیٹھ کے بتایا کہ یہ غلط ہے چیز. یہ پہلے بھی بس بھائی صاحب معافی مانگ چکے ہیں، آگے بھی مانگ لیں گے، ان کا کچھ نہیں جائے گا. لیکن جیسے ثاقب نثار صاحب کا ایک اسٹیچر ہے بھائی جان، اگر وہ یہاں پہ آئیں گے تو کیا کریں گے آ کے؟ مجھے بتائیے کیا کریں، کس کے خلاف مقدمہ کریں گے؟ ان صاحب نے کیا کرنا ہے؟ انہوں نے معافی مانگ لینی ہے کہ جی مجھے تو ایسے پرووائڈ کی گئی دیٹس تھی، ٹرو. میں نے آگے سے وہ معافی. دیکھیے نا 2 لفظ ہے. اگر آپ یہاں پہ ساری انیشیٹ کرتے ہیں لاکھوں ڈالر لگا کے یہاں پہ یا ہزاروں ڈالر، یہاں پہ سب جسٹس سسٹم بہت مہنگا ہے امریکہ میں. اگر آپ یہاں پہ آتے ہیں اور ساتھ ہی وہ احمد نورانی صاحب پہلے کی طرح کہتے ہیں کہ جی آئی ایم سوری جی، مجھے تو یہ ٹیپ پرووائڈ کی گئی تھی، میرے سورسز نے، میں نے تو اس کی فرنزی کروائی. انہوں نے اگر اس پہ چیپیاں جوڑی ہوئی تھی،
اوریجنل والی جو مجھے دی گئی اس کے علاوہ جو تھی اس کے اندر کوئی کنٹامنیشن کی ہوئی تھی، تو مجھے تو یہ ملی تھی. اگر ایسی بھی کوئی چیز ہے تو میں سوری کر لیتا ہوں. تو وہ سارے کا سارا پروسیس دھڑام سے گر جائے گا. یہاں پہ کچھ کر ہی نہیں سکتے. عدالت بھی یہی کہتی ہے کہ بھائی ایک آدمی ایک جرنلسٹ ہے وہ. اور دوسری بات یہ دیکھیں، میں آپ کو ایک بات بتاؤں، یہ ان کی ویب سائٹ ہے نورائی صاحب کی. مجھے یہ بتائیے سر کہ انہوں نے اپنی جی فیکٹ فوکس، آپ نے کبھی جا کے اس کی ان کی پوری ویب سائٹ دیکھی ہے سر؟ سر بالکل دیکھیے. اس میں آپ نے دیکھا ہے کہ ایک جگہ پہ انہوں نے کہا کہ جی ڈونیٹ، یعنی ایک انویسٹیگیٹو جرنلزم کرنے کے لیے ڈونیشن مانگ رہے ہیں. کوئی بری بات نہیں ہے. امریکہ میں بہت سے ادارے ہیں جو انویسٹیگیٹو جرنلزم کرتے ہیں اور ڈونیشن کے اوپر چلتے ہیں، لیکن ان کا فوکس جو ہے نا وہ ایک امریکہ نہیں ہوتا. ان کا فوکس پوری دنیا ہوتی ہے. جب آپ پوری دنیا سے پیسے مانگتے ہیں تو پھر آپ کی جو سٹوریز ہوتی ہے وہ پھر دنیا کے حوالے سے ہوتی ہیں، امریکہ کے حوالے سے نہیں ہوتی. آپ ان کا فیکٹ فوکس اٹھا کے دیکھ لیں. ان کا صرف 2 اداروں کے اوپر فوکس ہے، احمد نورائی صاحب کا. اور وہ 2 ادارے آپ کو پتہ ہیں کون ہیں؟ ریاستی پاکستان ادارے کے ہیں. حساس ادارے ہیں. لیکن ان آپ کے مجھے علاوہ ایک انہوں چیز نے کوئی بتائیں. سٹوری جی ایفیڈیوٹ سے اگر یہ سارا معاملہ شروع کریں تو 2 ججز کو ٹارگٹ کیا گیا ہے. ایک ہیں میاں فاروق صاحب جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج ہیں، اور دوسری سابق چیف جسٹس آف پاکستان ثاقب نثار صاحب. ایک وہ ہیں جو کہ ماضی میں چیف جسٹس رہے ہیں جب انہیں سزائیں ہوئی اور سارے معاملات چلے. دوسرے وہ ہیں جن کے سامنے مریم نواز کی اس وقت اپیل چل رہی ہے. ان دونوں ججز کو ٹارگٹ کیا گیا ہے. جوڈیشری کو دباؤ میں لانا چاہ رہی ہے مسلم لیگ نواز. اور کیا سر، کیا دیکھیے میں مزے کی بات بتاؤں جو یہ شمیم صاحب ہیں، رانا شمیم صاحب، یہ یہاں پہ نیو یارک میں موجود تھے 2 تاریخ کو. یہ 2 تاریخ کو نیو یارک میں موجود تھے. میں وہاں موجود تھا جہاں پہ بیٹھے ہوئے. اس کے بعد وہ لندن گئے. 2 تاریخ کو یہاں پہ ان کا ضمیر نہیں جاگا. ان کا ضمیر جو ہے وہ کہیں سویا ہوا تھا. وہ اٹلانٹک اوشن کی جب انہوں نے فلائٹ لی تو جیسے وہ لندن پہنچے 6 تاریخ کو تو ان کا سر ایک دم ضمیر جاگ گیا. یہاں پہ لائرز بیٹھے ہوئے تھے سر، بڑے پرومننٹ لائرز امریکہ میں، جہاں پہ انہوں نے تقریب سے خطاب کیا. میرے پاس کے ویڈیوز بھی اگر آپ چاہیے تو میں آپ کو بتاتا ہوں، بیکاز آئی واز ان دی ویسینٹی. میں گیا تھا 2 منٹ کے لیے، لیکن چونکہ مجھے نہیں پتا تھا کہ کوئی بہت امپورٹنٹ آدمی ہے تو میں اس کے ساتھ بیٹھ کے اپنا وقت ضائع کروں. تو لیکن بعد میں مجھے جب ان کی ویڈیو آئی تو میں نے کہا یہ تو بڑی خطرناک بات کی. یہ بڑی چیزیں بات کر کے انہوں نے ریاست کے اوپر، یہاں پہ بھی ریاستی اداروں کے اوپر جو ہے وہ رانا شمیم صاحب نے بات کی، لیکن جسٹس ثاقب نثار کے اوپر انہوں نے ایک لفظ بھی نہیں کہا امریکہ میں، نیو یارک میں. اور جیسے ہی وہ اترتے ہیں، کیونکہ پہلے سے پلان تھا کہ یہ آئیں گے لندن میں، ان کے بھائی کی ڈیتھ بھی ہوئی تھی، وہ وہاں نہیں گئے، یہ سیدھا لندن میں گئے. میاں صاحب سے ان کی ملاقات ہوئی، رانا شمیم صاحب کی. اور وہاں پہ یہ جو ہے وہ اس کے بعد ساری دنیا کو پتا چل گیا کہ اس کے بعد انہوں نے وہاں پہ انڈر ٹیکنگ دی. اور وہ انڈر ٹیکنگ کا کچھ کانٹینٹ ہی ہمیں یہاں پہ چلے 1-2 کوئی کہتے نا بٹوین دا لائن ہی کوئی بات کر دیتے کہ ثاقب نثار صاحب نے میرے ساتھ یہ حرکت کی، یا کوئی آپ جب اتنا بڑا ایک ایفیڈیوٹ دینے جا رہے تھے، میں بھی انہوں نے اس لیے نہ دیا ہو کہ اس کا امپیکٹ ذرا ختم ہو جائے گا. اگر میں لندن میں جا کے اس کا یہاں پہ اگر لوگوں کو بتا دیا تو شاید لندن میں جا کے جو میں نے جو بات چیت چل رہی ہے میری نون لیگ کے ساتھ جو کہ سب کے سامنے آ گئی، تو اس انڈرٹیکنگ، اور وہ انڈرٹیکنگ بھی سر ان کے بیٹے نے، تو وہ جو نالائق ان کا بیٹا ہے سر، انہوں نے بالکل ہی سر وہ تو کر دی اس کو واقعتاً بڑا نالائق ہے. بالکل وہ ایسی جو وہ تو لائیو ٹیلی ویژن کے شو میں آ کے کہہ رہے سر میں بیوی کے لیے کیا گانا گانا کہوں. چاہتا ہوں. اب آپ خود ہی سنجیدگی کا اندازہ لگائیے. ہاں جی، وہ جی میں سنوکر کھیلنے جانا چاہتا ہوں بیوی سے جا، لیکن آپ ان لوگوں کو کیسے سیریس لے سکتے ہیں سر؟ ان لوگوں کے ہاتھ میں کیسے دے سکتے ہیں پورے اتنے بڑے کیس کے مدنجرات کی سر؟ بردر رسیدیں دے دیں، وہ 4 فلیٹ سراب بھائی ان کی رسیدیں آپ دے دیے اور جان چھڑائیں اپنی. آپ اتنے سچے لوگ ہیں. آخری 2 سوال ناصر صاحب، آخری 2 سوال. مریم نواز نے آج بہت زیادہ اس چیز کا ذکر کیا کہ جوڈیشری ہماری اپنی ہے، لیکن وہ ججز جو کہ پیناما فیصلے میں یا سزا دینے میں شامل تھے ان کو لے کر جوڈیشری ادارہ گندا ہوتا ہے. اب جو اس وقت کے موجودہ چیف جسٹس آف پاکستان ہے یہ ان ججز کے بینچ میں شامل ہیں، اور انہوں نے ساتھ ہی ٹارگٹ کیا کہ پرائم منسٹر عمران خان کو جن ججز نے صادق اور امین کہا ہے ان کو بھی کانٹروورشل قرار دیا. اب اگلے جو چیف جسٹس آف پاکستان ہے وہ اس بینچ میں شامل ہیں جنہوں نے عمران خان کو صادق اور امین کہا. یہ ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی پاکستان کی جو ہائر جوڈیشری ہے ان کے جو آنے والے ججز ہیں ان کو بھی یہ کانٹروورشل بنا رہی ہیں. آپ ظاہر ہے جوڈیشری ہی وہ پلر ہے جس پر ملک، ریاستیں، سوورینٹی، ساری چیزیں، انصاف اسی پر قائم رہتا ہے. اس پر جوڈیشری ایکشن لے، گورنمنٹ ایکشن لے، کس طرح سے یہ چیزیں روکی جا سکتی ہیں؟ دیکھیے جی، بڑی انفارچونیٹ سچویشن ہے. ہم لوگ یہاں پہ بیٹھے ہیں امریکہ میں، اور ہم لوگ جو امریکہ میں لوگ بیٹھے ہوتے ہیں اسپیشلی جن کو تھوڑا بہت ادراک بھی ہوتا ہے پاکستان کی حالات کا، یہاں پہ عام آدمی بڑا رو رہا ہے اس وقت پاکستان کے حالات دیکھ کے. دیکھیے
जुडिशरी को कंट्रोवर्शियल करने में इन लोगों ने जी। बहुत किरदार अदा किया है, इनका इनकी माजी पार्टी भी ने ऐसा बहुत है। किरदार अदा किया है। माजी में इन्होंने हमले भी किए, इन्होंने इनके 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 जो सीवी है ना सर, इसके ऊपर जुडिशरी को कालख मलने में ये नंबर 1 ये जो ये किरदार अदा करते रहे, ये फोर फ्रंट पे रहे हैं और ये आइंदा भी करते रहेंगे सर। देखिए बात असल ये कि जब चोर पकड़ा जाता है तो फिर अपनी चोरी को बचाने के लिए 3 साल हो गए सर इस केस को चलते हुए, खुदा का वास्ता है अब जाने दें। अब कभी जस्टिस शौकत सिद्दीकी साहब का नाम लेती हैं, कभी जनाब वो किसी और जज का नाम लेती है, उसको कंट्रोवर्शियल करने की कोशिश करती हैं। इनसे अगर टाइम बाय करना है तो आप बाय कर लें, लेकिन इनके जो फॉलोअर्स हैं उनको समझना ही चाहिए कि सिर्फ सिर्फ और सिर्फ एक ही तरीका है इस पूरे मेस में से निकलने का। और इस कौम को खुदा का वास्ता है, अगर आपने वो कहा था कि जी मेरी लंदन में तो क्या पाकिस्तान में भी ज्यादा नहीं है, और अगर वो जायदादें निकल आई हैं तो उसकी रसीदें दे दे, अगर सर रसीदें नहीं है जी। तो भुगते हैं सर, भुगते हैं। आखिरी सवाल नासिर साहब, आखिरी सवाल, आप ये समझते हैं कि इस ऑडियो लीक होने के बाद से ये इस तरह जुडिशरी को जी। देखिए, जिस तरह साकिब देखिए देखिए जो इन्होंने देखिए सोराब जो इन्होंने अटैक किया है ये ऑडियो की शक्ल में, ये इतना डेंजरस है, ये इतना खतरनाक है कि आप देखिए कि एक ऐसी टेप प्रोवाइड की गई गैरेट डिस्कवरी को जिसका कोई वजूद ही नहीं है, जो एक टेप के ऊपर से टेप बनाई गई, एक टेप को आपने कंटेमिनेट किया, उसको आपने मतलब उसको आपने फेक तरीके से आपने उसको बनाया, उसके अंदर मुख्तलिफ तकरीर के हिस्से जोड़े और उसके बाद उसके ऊपर एक टेप बना के वो प्रोवाइड की गई और उसको गैरेट ने जो है वो ऑथेंटिकेट किया। उसमें भी सिर्फ आवाज को ऑथेंटिकेट किया, उन्हें कहा जी कि हम इसके अंदर जो फोन के ऊपर कॉन्वर्सेशन है या बंदा जो है वो हमें रिक्वेस्ट ही नहीं की गई कि उसको उसको हम ऑथेंटिकेट करें कि ये एक टेलीफोन कॉल थी कि नहीं। सर ये समझने की कोशिश करी पूरी कौम, ये कॉल नहीं थी सर। जब ये कॉल नहीं थी तो ये ऑडियो टेप इज नल एंड वॉइड, इसकी कोई हैसियत नहीं। हमें पता नहीं क्यों हम इसके ऊपर इतना टाइम बर्बाद करें। तलत हुसैन जैसे लोग, मैं हैरान हूँ, तलत हुसैन आज का वीलॉग हम जाके देखे, यू न्यूज पे पड़ा हुआ है, ये बात हुई और आपने वही बात की कि जी उसमें 2-3 ऐसे फिक्रे हैं जिसमें जो अभी तक पकड़े नहीं गए वो भी पकड़े जाएंगे, मैं आपको बता रहा हूँ। चलें मैं ठीक है सर आपको वो लेकिन हाँ लेकिन शराब मैं आपको आपके नाज़रीन को बता दूं कि जब ये चीज साबित होगी और खुद मरियम ने मान ली कि ये जो आधा पूरा झूठ हो जाता है। यहाँ के रूल्स के मुताबिक, अमेरिकन रूल्स के मुताबिक, अगर कोई फोरेंसिक रिपोर्ट के अंदर कोई ऐसी कुछ चीज प्रोवाइड की जाती है जो कंटेमिनेटेड होती है या जिसमें थोड़ा कुछ ऐसी चीज है जो एक पूरी टेप अलग से 30 सेकंड की है, वो ये भी नहीं बता रहे नूरानी साहब कि उन्होंने जो टेप भिजवाई थी वो कितने मिनट की थी, कितने सेकंड्स की थी। चले यही बता दें कौम को, वही हिस्सा रख दें उस फोरेंसिक रिपोर्ट का सामने। तो सर जब यही चीज सामने नहीं आ रही, अगर एक चीज कंटेमिनेटेड साबित होगी कि आदि जो है वो स्पीचेस हैं, तो सर पूरी रिपोर्ट का क्या बनेगा? मुझे बताएं किसी जगह एडमिसिबल है? ये कोई अक्ल का बंदोबस्त इनएडमिसिबल है के सर, ऊपर ये बड़े बड़े कंप्लीट लोग वीलॉग इनएडमिसिबल है। कर रहे हैं और और उसको जस्टिफाई करने की कोशिश पाकिस्तान कर के रहे हैं। मुझे मुमताज शर्म आ रही है कानूनदान जी ये जी बात जी करते। मैं सिर्फ मुझे सौराब मुझे आपसे बात करने का सिर्फ एक जी, मुझे सिर्फ आपसे आज इसलिए बात करनी थी कि लोगों को बता सकूं कि सर ये टेप एक जाली टेप है। सर ये आपने साबित मैं कर दिया है, बिल्कुल ये एक यहाँ जाली बैठा हूँ, टेप मुझ है। पे मुकदमा करना और है तो नारायण मुकदमा जी कर दे मुझ पे। सर कोई मुकदमा वो तो इस टेप को अदालत में नहीं लेकर जा रही। और बिल्कुल ये बात ठीक है कि वो एक कॉल नहीं है, बल्कि मुख्तलिफ जगहों से मुख्तलिफ अल्फाज उठाकर एक क्लिप बनाई गई है और उस क्लिप में आवाज को ऑथेंटिकेट किया गया है, बाकी कोई भी चीज ऑथेंटिक नहीं है। एक आखिरी सवाल और मुख्तसरन, डू यू थिंक सो कि पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में इस ऑडियो क्लिप के आने के बाद मुस्लिम लीग नवाज का किसी तरह हद से रेलिवेंट हो गई है पॉलिटिक्स में? सर इररिलेवेंट हो गया नवाज। देखिए जो इनके माजी के चीजें हैं और आने वाली जो वीडियो टेप्स और ऑडियो टेप्स आने वाली हैं सर, वो इररिलेवेंट हो गई बिकॉज लोगों को अब बिल्कुल इन ठीक पे बात से है जी, लोगों को समझ आना शुरू हो गई है। और नासिर साहब का ये कहना था कि मुकम्मल तौर देखिए पर हम बैठे इररिलेवेंट हुए हो हैं गई है। ये एक और यहाँ खुदकुश पे, धमाका इन्होंने मुझे किया बुनियादी तौर कोई पर। नवाज नहीं मुझे कोई साबित कर दे कि कोई हमने जी देखिए मैं आपको बताऊं कि जो आने वाले वक्तों में जो इन्होंने वीडियो और ऑडियो संभाल के रखी हुई थी ना, अब मेरा ख्याल है वो किसी शेफ में बंद करके वो रख लें मरियम बीबी, वो किसी काम की नहीं रही। क्योंकि जब आपकी क्रेडिबिलिटी खत्म हो जाती है और आपके लोग की क्रेडिबिलिटी खत्म हो जाती है तो हाँ फिर आपकी टेपों की और ऑडियो टेप वीडियो टेप की भी कोई क्रेडिबिलिटी नहीं रहती। जी सर आप
नासिर कयूम खान साहब, आपका बेहद शुक्रिया। आपने तो पोस्टमार्टम कर दिया और सारे हकायक कौम के सामने लाने का आपका बेहद शुक्रिया। थैंक यू सो मच। नासिर खान साहब हमारे नो साथ प्रॉब्लम। अमेरिका से मौजूद थे, इनका बेहद शुक्रिया। और इन्होंने एक बार फिर इस चीज को साबित किया है कि वो कोई टेलीफोन कॉल नहीं है, बल्कि मुख्तलिफ जगहों से उठाकर एक क्लिप बनाया गया है, और उस क्लिप को भी गैरेज डिस्कवरी जो एक फोरेंसिक लैब है अमेरिका की, उसने ऑथेंटिकेट उस क्लिप को नहीं किया, बल्कि उसके अंदर जो वॉइस है उसको किया है। अपना ख्याल रखिएगा और हमारे चैनल का भी। अल्लाह हाफिज।